दोस्तों आज 6 शवाल पीर के दिन एक ऐसी तस्बीह आपके हवाले करूंगा। ये तस्बीह जिस घर में पड़ी जाएगी वो घर अरबपति बन जाएगा, वो घर रहमतों बरकतों से मालामाल हो जाएगा। मुझ समेत हर कोई चाहता है कि इसके घर में रहमतें बरकतें हों, इसके घर में तमाम तंगदस्तियाँ, परेशानियाँ, मुसीबतें, रुकावटें हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएं। तो आज मौका है, अभी भी वक्त है। 6 शवाल पीर के दिन ये एक तस्बीह अपने घर में पढ़ लो और जो बंदा ये वजीफ़ा पढ़ लेगा इंशाअल्लाह रब्बे करीम की रहमतों बरकतों से मालामाल हो जाएगा। दोस्तों शवाल का महीना बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है। बहुत से लोग रमज़ान को गवा चुके हैं, बहुत से लोग इस मौके को ज़ाया कर रहे हैं, लेकिन मेरी आपसे सिर्फ एक गुजारिश है, ये मौका साल में एक बार मिलता है और जो बंदा इस मौके को पा लेता है, इस मौके की कदर कर लेता है, वो रब्बे करीम से जो मांगता है मिल जाता है। जो लोग दुनिया की मसरूफियात में हैं, इस महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं, इनसे मेरी गुजारिश है कि 6 शवाल पीर के दिन अपनी ज़िंदगी का 1 मिनट रब के हवाले कर दो, रब के सामने हाथ फैलाकर बैठ जाओ। इंशाअल्लाह आप 300 करोड़ भी मांगोगे तो अल्लाह करीम की ज़ात देने पर कादर है। आप रब्बे करीम के सामने फ़कीर बनकर बैठिएगा, मेरा रब बादशाह बनाकर उठाएगा। आज का वजीफ़ा मेरा इन बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों, माओं के लिए है जो परेशान रहते हैं, जिनके घर में फाके हैं, गुर्बत है, एक वक्त का खाने को है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, सुबह से शाम तक मेहनत मशक्क़त करते हैं, फिर भी कामयाबी मुक़द्दर नहीं होती। आज की ये तस्वीर ज़रूर पढ़िएगा, वो मर्द और औरत ज़रूर पढ़ें जो अपनी ज़िंदगी से गुर्बत का, तंगदस्ती का जड़ से खात्मा करना चाहते हैं। आप जाली आमल पीरों फ़कीरों के पास चले जाइए, आप दर दर की ठोकरें खा लें, आप रात दिन मेहनत कर लें, आप बड़ी से बड़ी सिफारिश करवा लें, लेकिन आप कभी भी कामयाब हो नहीं सकते जब तक आपसे रब राज़ी नहीं होता। जब अर्श इलाही पर फैसला नहीं हो जाता, जब अर्श इलाही पर बैठा रब आपके हक में बेहतरी के फैसले नहीं सुना देता, जब कामयाबी रब की तरफ से नहीं मिलती, लोगों के दर पर जाते हो, लोगों की मिन्नत समाज करते हो, क्योंकि दर दर की ठोकरें खाते हो। आज सिर्फ एक तस्बीह ऐसी बताऊंगा, एक अमल ऐसा बताऊंगा जो बंदा पढ़ लेगा, जिस घर में बैठ कर पढ़ेगा, इस घर की वाड़े न्याड़े हो जाएंगे, आपका बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा, आपके बंद कारोबार चल पड़ेंगे, आपके रास्ते की रुकावटें हट जाएंगी, बंदिशें टूट जाएंगी। जवां बेटियों के बेहतरीन रिश्ते खुद चलकर आपके घर आएंगे, जवां बेटों के बेहतरीन रिश्ते खुद चलकर आपके घर आएंगे। जिस घर में बेटी का रिश्ता नहीं आता, पढ़कर देख लें, इंशाअल्लाह रिश्ता खुद चलकर राब्ता करेगा। आप बेरोजगार हैं, रोजगार कई सालों से नहीं मिल रहा, आज ये वजीफा पढ़िए और रब के हवाले अपना फैसला करें। इंशाअल्लाह आपको किसी के पास जाने की जरूरत नहीं, नौकरी खुद चलकर घर तक आएगी, क्योंकि जब रब नसीब खोल देता है, जब रब किसी के नसीब में कोई कामयाबी लिख देता है, फिर किसी मिन्नत समाज सिफारिश की जरूरत नहीं रहती, फिर वो आपको मिलकर ही रहता है। और आज 6 शवाल पीर का दिन है, आज कबूलियत का दिन है, आज नसीब और तकदीर लिखवाने का दिन है, आज खजाने लूटने का दिन है। आज इस घर में ये वजीफा पढ़ लिया जाएगा, इस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। इस घर के कोने कोने से तंगदस्ती, परेशानियों, मुसीबतों, रुकावटों, बीमारियों का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। आप ये वजीफा चलते फिरते पढ़ लें, दुकान पर हैं, दफ्तर में हैं, आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए वजीफा पढ़ना है, वजीफा छोड़ने का कोई बहाना नहीं। रात 9 बजे पढ़ लें, आपने 6 शवाल पीर के दिन ही वजीफा लाजमी पढ़ना है। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, सऊदी अरेबिया से हैं, इंडिया से हैं, जापान से हैं, दुबई से हैं, किसी भी मुल्क के कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में 6 शवाल पीर का दिन आ जाए, आपने ये वजीफा पढ़ना है। कमालत रब की ज़ात खुद आपको दिखाएगी। आप चाहें तो नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, असर, मगरिब, इशा किसी भी वक्त पढ़ लें। इस वजीफे की सबसे बड़ी खासियत यह है कि घर का कोई एक फर्द यानी बीवी पढ़ ले तो इसके शोहर, इसके बच्चों को भी इसका फ़ायदा होगा। और किसी भी किस्म की लापरवाही मत कीजिएगा। इंशाल्लाह वजीफा मुकम्मल बाद में होगा, हाजत पहले पूरी हो जाएगी। मसल्ला छोड़ने से पहले पहले आपकी तकदीर बदल जाएगी। है कोई रब के सिवा जो आपकी तकदीर बदल दे, जो आपके नसीब के बंद ताले खोल दे? वो मेरा रब ही है, जो खालक है, जो मालक है, जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। इस महीने में पढ़े जाने वाला हर वजीफा, हर दुआ कबूल होती है। शर्त यह है कि वजीफा मुस्तनिद हो। अगर आप वाकई रब के मोजज़ात देखना चाहते हैं, वक़्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए चलिए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। 6 शवाल पीर के दिन, जिसको जब जहाँ वक्त मिल जाए, बावजू मसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़िएगा। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लु अला
آپ صلو علیہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے پہلے ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور پوری توجہ دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ میں سے جس کو گھر چاہیے گھر مانگ لے، گاڑی چاہیے گاڑی مانگ لے، کرائے کے مکان میں جان چھڑوانا چاہتے ہیں، ذاتی مکان لینا چاہتے ہیں، مل جائے گا۔ آپ قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کے لیے پڑھ لو، جس مقصد کے لیے بھی آپ نے پڑھنا ہے اس مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کر دینا ہے۔ اب آپ نے یوں محسوس کرنا ہے کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہے، آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں۔ آج 6 شوال پیر کا دن ہے، آج مانگنے والا دن ہے، آج خزانے لوٹنے والا دن ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کریم کے ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام پڑھنا ہے۔ آپ چاہیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 100 بار پڑھنا ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا ذوالجلال والاکرام 1 بار ہوگا، یا ذوالجلال والاکرام 2 بار ہوگا، یا ذوالجلال والاکرام 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی اور جلالی نام ہے۔ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت اہم ہے۔ ویڈیو کو سکپ کرنا ہے یا کاٹ کر دیکھنے سے وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ خدا را مکمل ویڈیو دیکھیے گا۔ یا ذوالجلال والاکرام نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے، لاپرواہی نہیں کرنی، توجہ دھیان خلوص نیت سے پڑھنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام پڑھتے دوران دل ہی دل میں رب کریم سے جو مانگو گے وہ مل جائے گا۔ اس لیے رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج جتنا زیادہ ہو سکے مانگتے چلے جائیے گا۔ اس کے بعد فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی آیات کا وظیفہ ہے۔ میں تو رب کے کلمات بتا رہا ہوں، رب کے نام اور رب کی قرآنی آیات بتا رہا ہوں، اور یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ آپ نے مجھ سے نہیں، کسی بندے سے نہیں، رب سے مانگنا ہے۔ جب رب سے مانگنا ہے تو پھر کیوں نہ کھل کے مانگا جائے۔ 500 کروڑ بھی مانگو گے تو رب کے خزانے میں رتی برابر بھی فرق نہیں آئے گا۔ آپ نے دوسرے نمبر پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یہ ایک ایسی آیات ہے جس کے پڑھنے سے بگڑے کام سنور جائیں گے، مشکلات رکاوٹیں بندشیں ہٹ جائیں گی، نسلوں تک رزق اور دولت کی فراوانی ہو جائے گی۔ حسبنا اللہ نعم الوکیل کو آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ وظیفہ 1 منٹ کا ہے۔ حسبنا اللہ نعم الوکیل کو کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ حسبنا اللہ نعم الوکیل 1 بار ہو گیا، حسبنا اللہ نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر اور آج کا آخری وظیفہ ہے وہ آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ آج کا آخری وظیفہ ہے، اس کے بغیر دوسرا تمام عمل نامکمل ہے۔ اور یہ بات یاد رکھنی ہے، جب آپ وظیفہ کر رہے ہو نہ ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی وظیفے کے دوران کوئی آپ سے بات کریں، اس سے عمل ضائع ہو جاتا ہے۔ وظیفہ مکمل ہونے کے بعد آپ نے اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا کہ آپ نے وظیفے کے سٹارٹ میں پڑھا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام حاجات پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں غیبی مدد عطا فرمائے۔ آپ نے پھر گڑ گڑا کر رو کر اللہ تعالیٰ سے لاڈ کر کے دعا کرنی ہے۔ جس حاجت کی بھی دعا کریں گے، جس حاجت کی بھی نیت کریں گے، انشاءاللہ آج کے دن وہ کمپلیٹ پوری ہو کے رہے گی۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام حاجت کو پورا فرمائے، بے اولادوں کو اولاد سہل عطا فرمائے، بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرمائے، تنگ دستوں کی تنگ دستی کو دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری غیبی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔